क्या आपने कभी किसी की इज्जत का सौदा होते देखा है? वो भी उस दीन के नाम पर जो औरत के कदमों के नीचे जन्नत बताता है। तो आज बात करेंगे एक ऐसे लफ्ज की जिसे सुनकर ही ना दिमाग में गंदगी आती है। हलाला। आज का सच आपका ना दिमाग हिला देगा, क्योंकि जिस हलाला के बारे में आपने सुना है, एक्चुअली में वो इस्लाम नहीं है। और 90% मुस्लिम्स को ही ये पता नहीं है कि एक्चुअली में असली हलाला है क्या। तो चलिए, आज आपके साथ इस बात को थोड़ा-सा डिटेल में समझते हैं। तो सबसे पहले आप समझिए कि आजकल हलाला के नाम पर ना धंधा कैसे होता है। समझो, एक मियाँ-बीवी का तलाक हुआ, गुस्से में, अब वो वापस साथ रहना चाहते हैं, तो कुछ लोग रास्ता दिखाते हैं। अब रास्ता क्या दिखाएँगे कि एक रात के लिए किसी और से निकाह करवा लो, फिर तलाक लेकर वापस पहले शौहर के पास चले जाओ। इसको निकाह कहते हो आप? इस्लाम के सबसे बड़े दुश्मन ने भी ना ऐसी घिनौनी बात नहीं सोची होगी। अब एक हदीस सुनो। प्यारे नबी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या मैं तुम्हें किराए के सांड मतलब कि बोरोड बुल के बारे में ना बताऊं, वो जो हलाला करता है। और आगे फरमाया, अल्लाह की लानत हो हलाला करने वाले पर और करवाने वाले पर। ये सुनन इब्ने माजा की हदीस है। जिस चीज पर अल्लाह की लानत हो, क्या वो रास्ता हलाल हो सकता है? अब ये बहुत ही सोचने वाली बात है। अच्छा, अब यहां पर ना एक बात उठ सकती है, एक सवाल उठ सकता है, और आप ये कह सकते हो कि लेकिन कुरान में तो लिखा है। हाँ, लिखा है, पर आपने कभी ना कुरान शायद पढ़ा नहीं सही से, सिर्फ सुना होगा। इस्लाम ने एक बैरियर रखा ताकि मर्द गुस्से में बार बार तलाक ना दे। इस्लाम ने क्या कहा? अगर तुमने तीसरी बार तलाक दी, ये वर्ड याद रखना, तीसरी बार तलाक दी, तो अब वो तुम्हारे लिए तब तक हलाल नहीं जब तक वो किसी और से निकाह ना कर ले। एक वर्ड ये और याद रखना, तीसरी बार पहला वर्ड और दूसरी बार निकाह ना कर ले। लेकिन यहां निकाह का मतलब क्या है? एक रात का ड्रामा? जी नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इसका मतलब क्या है? इसका असली मतलब है कि वो औरत अपनी नई जिंदगी शुरू करे, जैसे नॉर्मली दूसरी शादी करते हैं, सेम वैसे ही किसी और मर्द से हमेशा साथ रहने की नीयत से शादी करे। अगर नेचुरल तरीके से उसका दूसरा शौहर मर जाए या उनका रिश्ता ना चले, तब वो औरत आजाद है। वापस से अगर वो फिर उसी पहले शख्स से शादी करना चाहे तो कर सकती है। यहां पर कोई प्लान नहीं है, और अगर इसमें कोई प्लान शामिल है तो वो बहुत ही ज्यादा गलत है। इसको निकाह नहीं कह सकते आप। तो सबसे पहली चीज यहां पर समझिएगा कि तीसरी बार तलाक देने का यहां पर वर्ड आया है और उसके बाद निकाह का लफ्ज आया है। तो तीसरी बार तलाक जब कोई देता है और फिर निकाह का लफ्ज आया है, तो इस पर एक बड़ी डिटेल है जिस पर तलाक का सही तरीका क्या है, अब उसके बारे में हम बात करेंगे आने वाली वीडियोस में। तो उसमें हम इसको डिटेल में समझेंगे। तो अगर आप जानना चाहते हैं और आपको लगता है कि मैं उस पर एक डिटेल वीडियो बनाऊं, तो आप नीचे कमेंट में लिखिएगा। मैं कोशिश करूंगा कि उस पर भी एक डिटेल वीडियो बनाऊं ताकि समझ पाएं आप कि एक्चुअली में इस्लाम में तलाक देने का तरीका क्या है। तो यहां पर पहले समझिएगा कि वो निकाह नहीं कहलाएगा। ठीक है? और अब यहां पर थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और समझते हैं कि ये सब चीजें हो क्यों रही हैं। तो ये पूरा चक्कर ना सिर्फ एक गुनाह को दूसरे गुनाह से छुपाने की कोशिश है। हर कदम पर इस्लाम की रूह को तोड़ा जा रहा है और मजबूर औरत को यहां पर एक तरीके से सजा मिल रही है। अब यहां पर समझो, इसकी एक ना डार्क इंडस्ट्री है जिसको एक्सपोज करना बहुत जरूरी है और आपको इस बात को समझना जरूरी है। आजकल इंटरनेट बहुत ईजी हो चुका है, बहुत आसान हो चुका है। इस पर हलाल सर्विस के नाम पर ऐश चलाया जा सकता है। लोग पैसे लेकर एक रात का हलाला करते हैं। अब इसमें होता क्या समझिए। गलती यहां पर है किसकी? गलती मर्द की है, गुस्सा मर्द का, और सजा उस औरत को जिस औरत को इसके बारे में सही मालूमात नहीं है, उसके पास सही डिटेल नहीं है। तुमने इस्लाम को ना एक लीगल लूप होल समझ लिया है। ये सोच ही एक्चुअली में इस दीन की तौहीन है। अब यहां पर एक बहुत बड़ा सवाल उठता है स्कॉलर्स के फतवे के बारे में। तो चाहे आप इमाम अबू हनीफा को देखें, इमाम मालिक को देखें, इमाम शाफई को देखें, इन सब ने साफ साफ कहा ऐसी शर्त वाला निकाह बातिल है, मतलब इनवैलिड है। मतलब क्या है कि इस तरीके के निकाह को निकाह नहीं कह सकते। आप सिर्फ एक गुनाह को दूसरे गुनाह से छुपाने की कोशिश कर रहे हो। ये रास्ता इस्लाम का है ही नहीं। ये रास्ता एक्चुअली में जहालत का है, जहां पर इस इल्म की बहुत कमी है। अब आगे बढ़ते हैं और समझते हैं कि हम क्यों इग्नोर करते हैं आखिर। जब ऐसी अगर बात है तो हम इग्नोर क्यों कर रहे हैं? एक्चुअली में ना हमें लगता है कि अगर किसी
نام نہاد مولوی نے یہ کہہ دیا تو صحیح ہوگا۔ دیکھیے میں کسی اچھے عالم کی بات نہیں کر رہا ہوں، کیونکہ اگر کوئی بہت اچھے عالم ہے تو وہ اس طریقے کی بات کریں گے نہیں۔ اگر کوئی نام کے صرف مولوی ہیں اور انہوں نے ایسا کہہ دیا تو آپ ان کی بات کو صحیح مان لیں گے۔ لیکن میرے دوست، جس دن ہم نے قرآن کو خود پڑھنا چھوڑ دیا نا، اس دن سے ہمارا ایکسپلائٹیشن شروع ہو گیا، اور ہمیں نا جگاڑ پسند ہے، تو ہم دین میں بھی جگاڑ ڈھونڈنے لگتے ہیں۔ اب یہاں پر سمجھیے کہ پہلے مرد غصے میں طلاق دیتا ہے، پھر حلالہ کے نام پر اس کا سودا کرتا ہے، اور پھر اسے واپس لے کر کہتا ہے اب سب ٹھیک ہے۔ ایکچولی میں اس کیس میں عورت کو کھلونا بنایا جا رہا ہے، جو کہ اسلام نے تو کبھی ایسا نہیں کہا۔ اس کے بعد یہ اسلام کا چہرہ تو بالکل نہیں ہو سکتا، کیونکہ یہ ہماری جہالت کا چہرہ ہے۔ ہم اپنی غلطیوں کو دین کی آڑ میں چھپا رہے ہوتے ہیں۔ یہ ایک کڑوی سچائی ہے، لیکن اس بات کو سمجھیے۔ اگلی بار جب کوئی آپ کو اس طریقے کی بات کرے اور اس بات کا ذکر کرے تو اسے یہ دلیل دکھانا، اسے بتانا کہ جس کام پر اللہ کی لعنت ہو وہ کسی مسلم کا راستہ ہو نہیں سکتا۔ اب سنن ابن ماجہ کی حدیث آپ نے سنی کہ پلانٹ حلالہ کے بارے میں کیا فرمایا گیا، اور سورہ بقرہ کی آیتیں بھی آپ نے سنی کہ اس میں کیا فرمایا گیا، اور آپ نے باقی ساری ڈیٹیل سمجھ لی۔ تو اب آپ کو یہاں پر کلیئرلی یہ بات سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ اسلام کی نظر میں حلالہ کیا ہے، اور جو آج کل انٹرنیٹ پر چل رہا ہے، جہاں پر اسلام کو مطلب گھنونا بنا کر دکھایا جاتا ہے کہ اسلام میں ایسا گھنونا کام ہوتا ہے، تو کلیئرلی سمجھ لینا ضروری ہے کہ یہ اسلام کا کام ہے ہی نہیں۔ اسلام کے نام پر اگر کوئی غلط کام کرتا ہے تو وہ کام غلط ہے، اسلام کے نام پر اگر کوئی کرتا ہے تو وہ اسلام غلط نہیں ہو جاتا اس سے۔ اب ایک سچ اور کافی کڑوا سا سنیے۔ ایکچولی میں ہوا کیا ہے نا کہ آج کل ہم لوگوں نے نا بس کچھ لوگوں کی باتوں پر عمل کرنا شروع کر دیا ہے، قرآن اور حدیث کے بجائے۔ ہم نے قرآن اور حدیث کو سامنے نہیں رکھا، ہم نے کچھ پرسنالٹیز کو سامنے رکھا، اور ان کی باتوں کو ہم نے قرآن اور حدیث سے زیادہ اہمیت دے دی۔ سب سے بڑی چیز کیا ہے نا کہ ہم نے جس دن قرآن کو خود پڑھنا چھوڑ دیا، اس دن سے ہمارا ایکسپلائٹیشن شروع ہوا۔ واپس قرآن کی طرف لوٹو، واپس قرآن کو سمجھو۔ قرآن کو صرف عربک میں پڑھنا نہیں ہوتا ہے، قرآن کو اس کے میننگز کے ساتھ پڑھنا ضروری ہے۔ اور ایک چیز سمجھو کہ اسلام نے عورت کے قدموں کے نیچے جنت رکھی ہے۔ اس کی عزت کا سودا کرنا اس دین کی سب سے بڑی توہین ہے، اور ایسا اسلام کہہ سکتا ہے کیا؟ آپ خود سوچ کے دیکھو۔ اور اگر آپ کو ایسی کوئی بات کہتا ہے تو انہیں یہ بات کلیئرلی سمجھاؤ کہ ایکچولی میں جو چیزیں اسلام کے نام پر ہو رہی ہیں وہ اسلام ہے نہیں۔ اگر کوئی اسلام کا نام لے کر ایسی چیزیں کرتا ہے تو وہ اسلام کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ وہ اسلام نے کہا ایسا کرنے کے لیے، کیونکہ ضروری نہیں ہے کہ اگر کوئی کچھ غلط کرے اسلام کے نام پر تو وہ اسلام کا حصہ ہو۔ اس لیے ہمیں یہ سمجھنا ضروری ہے کہ کون سی چیز اسلام کا حصہ ہے اور کون سی چیز اسلام کا حصہ نہیں ہے۔ تو امید ہے کہ آپ کو اس ویڈیو سے کافی کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیوز ہیلپ فل لگتی ہیں تو ان کو لائک ضرور کیا کیجیے، اپنے سبھی فرینڈز کے ساتھ واٹس ایپ پہ، فیس بک پہ، جہاں پر بھی ہو ضرور شیئر کیا کیجیے، تاکہ لوگوں کو بھی ان سب چیزوں کے بارے میں معلوم ہو، اور چینل کو سبسکرائب کر لیجیے تاکہ ہم لوگوں کو اس طریقے کی جو چیزیں ہیں اس کے بارے میں آگاہ کرتے رہیں، اور لوگوں کو سچائی معلوم ہو، کیونکہ سچ جاننا بہت ضروری ہے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے۔ تھینک یو سو مچ۔